अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। आज की जो बड़ी कहानी है वो है अदलिया के मसले पर क्या सियासी पॉइंट स्कोरिंग हो रही है। और नाज़रीन फिर सियासी मैदान में हो क्या रहा है इसके हवाले से, अदलिया के हवाले से आज ज़ाहिर है GIT मिली है और उसने आज हुसैन नवाज साहब की चौथी मरतबा उनकी इन्वेस्टिगेशन, उनको इंटेरोगेट किया है। लेकिन साथ साथ अहम डेवलपमेंट्स हैं। पाकिस्तान के अटॉर्नी जनरल ने सिंध हुकूमत को ख़त लिखा है और उन्होंने ये कहा है कि निहाल हाशमी साहब की इश्तियाल अंगेज़ तकरीर पर मुकदमा दर्ज करने के लिए सिंध हुकूमत से कहा है उन्होंने। साथ साथ नाज़रीन चौधरी निसार साहब ने, इंटीरियर मिनिस्टर जो हैं, आज उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी की जिसमें उन्होंने बहुत सी बातें की। उन्होंने ये कहा कि किसी एक जज के मुकालमे या कलमात पर हुकूमत की जानिब से दुख और अफसोस का इजहार का मतलब हरगिज़ ये नहीं कि हुकूमत और अदलिया में किसी किस्म की महाज आराई होने चली है। फिर उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से बाज़ अनासिर ने ठेका उठा लिया है कि वो इदारों और हुकूमत के दरमियान गलत फहमियों को हवा दें और किसी भी नौयत के मामले पर सियासी बयानबाजी और पॉइंट स्कोरिंग की रविश को इस इंतहा पर ले जाएं कि अपने सियासी मकासद हासिल करें। उन्होंने कहा ये वही लोग हैं जिन्होंने जजों को फैसलों से रोकने के लिए इन पर स्याही फेंकी, आला तरीन अदालती फैसलों को चमक से ताबीर किया गया। और दूसरी तरफ चौधरी निसार साहब कहते हैं वो लोग हैं, वो शामिल हैं जो सिर्फ इन अदालती फैसलों को मानते हैं जो उनके हक में किए जाते हैं। तो चौधरी निसार साहब ने बड़ी क्लियरली कहा नाजरीन कि ये पॉलिटिक्स हो रही है इस पर, और उन्होंने जो दो जमातों की तरफ इशारा किया, एक तरफ पीपल्स पार्टी और दूसरी तरफ PTI की बात की। जाहिर है चौधरी निसार साहब ने अपनी पार्टी के हवाले से जो बातें हो रही हैं, जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं पॉलिटिकल, उसकी तरफ तो इशारा नहीं करना था, लेकिन ये बात उन्होंने कहा कि पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग हो रही है। अब सुनिएगा कि आज आसिफ किरमानी साहब ने क्या कहा जुडिशल अकेडमी के बाहर। हमारा तो सिर्फ ये मुतालबा है कि जनाब हमें साथ इंसाफ होना चाहिए। हम पाकिस्तान के आम शहरी हैं। अगर किसी को मेरा चेहरा पसंद नहीं है, बर्दाश्त करो। ऐसा कोई अगर बर्ताव हमारे साथ किया जाता है तो हम फिर आला अदालत उज़्मा का भी दरवाज़ा खटखटाएंगे। हम आप दोस्तों से भी राब्ता करेंगे, हम आवाम से भी राब्ता करेंगे, क्योंकि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जो है उसको अवाम ने मैंडेट दिया है। और फिर देखिएगा तलाल चौधरी साहब ने क्या कहा एक प्रोग्राम में। अच्छा, उनका हम आपको दिखाएंगे बाद में, लेकिन हम जरा चलते हैं ऑपोजिशन की तरफ। ऑपोजिशन की तरफ से भी आज स्टेटमेंट्स आई इसी इशू पर अदलिया के हवाले से, और ये ज़्यादा इशू गर्म जब हुआ है नाजरीन, जब सेनेटर निहाल हाशमी साहब ने जो भी बातें की, अब तो सेनेटर नहीं रहे, लेकिन जो उन्होंने बातें की वो उस वक्त सेनेटर थे और थ्रेट्स दी। अब ये सुनिएगा कि इमरान खान साहब ने आज क्या कहा। आज मैं पैगाम दे रहा हूँ ये शरीफ माफिया को, गॉडफादर को, ये 97 नहीं है, किसी किस्म का अब आपने वारदात की, मेरा वादा कि मैं इस कौम को सड़कों पर निकालूंगा और फिर आपको छुपके गिरने की जगह नहीं मिलेगी। आपके लिए पाकिस्तान की ज़मीन तंग हो जाएगी। वादा करता हूं कि मैं लोगों को सड़कों पर निकालूंगा, आपके पास छुपने की जगह नहीं होगी और पाकिस्तान की ज़मीन आपके लिए तंग हो जाएगी। याद रहे कि ये, और इसके बाद साथ साथ नाजरीन बिलावल भुट्टो साहब ने आज अपनी तकरीर की कराची में, तो उसमें उन्होंने कुछ अहम बातें की, तारीख के हवाले से भी की, और वो दोहराना लाजमी है। एक उन्होंने GIT का कहा कि GIT की थोड़ी पूछ-गिछ पर छींकें निकल गई हैं, यानी कि मियां नवाज शरीफ साहब परेशान हो गए हैं GIT पे। यकीनन उनके दोनों साहिबजादे हैं, उनकी पूछ-गिछ हो रही है और काफ़ी डिटेल में पूछ-गिछ की गई है। फिर उन्होंने ये कहा कि मियां साहब तज़लील क्या होती है अब आपको महसूस हो रहा है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने चीख कर कहा था कि मौलवी मुश्ताक तज़लील कर रहा है, तब आप खुश हो रहे थे, जनरल ज़िया की गोद में परवरिश पा रहे थे। ये कहना लाजमी है कि उस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब तो पॉलिटिकल सीन पर नहीं थे, लेकिन बात दुरुस्त है जो ये कह रहे हैं तारीख के हवाले से
کہ جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ ہوا. پھر انہوں نے یہ کہا میاں صاحب آپ نے بے نظیر کے خلاف جھوٹے کیس بنائے, بدنام کیا, ججوں کو ٹیلی فون کیا, جلا وطن ہونے پر مجبور کیا, شہر شہر چکر لگوائے, گھنٹوں پیشی کا انتظار کرا کر پیشی ملتوی کروا دی, شوہر سے ملاقات کے لیے گھنٹوں کھڑی رہتی تھیں. اپنی والدہ کی بات کر رہے تھے, اور یہ سب حقائق ہیں جو تاریخ نے قلم بند کیے ہیں. اور پھر انہوں نے کہا میاں صاحب مجھے احساس ہے آپ کو فیئر ٹرائل ملنا چاہیے لیکن احتساب ہونا چاہیے. تو یہ بلاول بھٹو صاحب نے کہا. اور طلال چودھری صاحب نے دیکھیے ایک ٹیلی ویژن پروگرام میں 2 روز پہلے عدلیہ کے حوالے سے کیا فرمایا. یہ عدلیہ کبھی ایل ایف کا شکار ہوتی تھی, کبھی پی سی او کا شکار ہوتی تھی, کبھی آمریت کی لونڈی بنتی تھی, کبھی کسی حکومت اس کو تہو بالا کرتی تھی. اس کو مضبوط جو کیا ہے وہ میاں نواز شریف کی اس جد و جہد کا نتیجہ ہے. تو یہ آپ نے سن لیا, بات عدلیہ کے ایک متنازع رہی ہے, کنٹروورشل رہی ہے, اس کا ایک رول کنٹروورشل رہا ہے. وہ تاریخ کی باتیں ہیں, اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا, لیکن کن الفاظ میں آپ یاد دہانی کروائیں. اور پھر آج کے پرائم منسٹر نواز شریف ہی کی وجہ سے عدلیہ آزاد ہے, یہ اس پر بھی بڑا سوالیہ نشان ہے. لیکن بہرحال ناظرین ان چیزوں پر بات کریں گے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد اسٹوڈیو میں جو پیناما پیپرز کے روح رواں ہیں پاکستان میں, عمر چیمہ انویسٹیگیٹو رپورٹر ہیں دا نیوز کے ساتھ. ویلکم ٹو دا پروگرام عمر. اور عمر چیمہ وہ شخص ہیں جو کہ نان پولیٹیکل ہیں جن کو جے آئی ٹی نے کراس ایگزامن کیا ہے. ایم آئی رائٹ عمر؟ جی. اور ناظرین ہمیں جوائن کیا ہے لاہور سے فواد چودھری صاحب نے, اسپوکس پرسن ہیں پی ٹی آئی کے. ویلکم ٹو دا پروگرام فواد. شیخوپورہ سے ناظرین میاں جاوید لطیف صاحب ہیں, ایم این اے پی ایم ایل این کے, انہوں نے جوائن کیا ہے. میاں صاحب شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. اور ناظرین کراچی سے ہمیں جسٹس وجی الدین صاحب, فارمر جج آف دا سپریم کورٹ, وہ ابھی انہوں نے ہمیں جوائن کیا, ابھی ان سے بات کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے ہم ان کی طرف جائیں. عمر ویری کوئکلی میں چاہتی ہوں آپ کا ٹیک, اس سے پہلے ہم گیسٹ کے پاس جائیں, کہ یہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے چاروں طرف, یا آپ دیکھ رہے ہیں کہ بات وزن بھی ہے بات میں جو بلاول بھٹو نے کہا, جو عمران خان نے. دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ کہنے والے پولیٹیشین ہیں جی, تو ان کی ہر بات جو ہے وہ پولیٹیکل ہوتی ہے. ٹھیک. باقی بعض اوقات چیزوں میں وزن ہوتا ہے, بعض اوقات نہیں بھی ہوتا. پھر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ ایک ہی چیز کو بار بار ریپیٹ کر رہے ہوں. جی, میرا خیال ہے کہ بہت اچھے طریقے سے جے آئی ٹی نے جس طریقے سے ان کو اکاؤنٹیبل کر رہی ہے, لیکن اگر کوئی یہ بات کہے جی کہ وہ ہمیں تو اس طرح کیا گیا تھا, یعنی انہوں نے بھی کوئی اس میں کوئی ایسا کوئی انکار تو نہیں کیا کہ ان کو, میرے خیال ہے حسین ابھی چوتھی دفعہ پیش ہوا ہے, اس کا بھائی بھی آ کر پیش ہوا ہے. کوئی اور کسی کی طرف سے اگر شروع میں انکار تھا, جس طرح وہ سعید صاحب ہیں جو نیشنل بینک کے پریزیڈنٹ ہیں, تو وہ بھی پیش ہوئے ہیں. تو یعنی کوئی اور دوسرا, یعنی جو جس طریقے سے انہوں نے ابھی جو کچھ پہلے نہال ہاشمی صاحب نے کیا, لیکن اس کے بعد یعنی کہ وہ الفاظ تو واپس نہیں آ سکتے, لیکن جس حد تک ازالہ ہو سکتا ہے, یعنی کہ میرے خیال انہوں نے کافی ایفرٹ کی ہے. یعنی کہ ایک گڈ ول میسج انہوں نے بھی عدالت کو دیا ہے کہ ہم وی وانٹ ٹو ریکٹیفائی. لیکن یہ بات جو بھی آپ نے کہا نا کہ انہوں نے جس حد تک جا سکتے ہیں جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہو رہے ہیں, بالکل پیش ہو رہے ہیں. لیکن آپ نے ابھی آصف کرمانی صاحب کا سنا کہ انہوں نے کہا کہ مطلب ایک شکایت تھی ان کے ٹون میں کہ جی ہمارے ساتھ یہ شکایت, ویسے جو بھی پارٹی ہوتی ہے نا, وہ بے شک پیپلز پارٹی والے وہ بھی, تو پھر بلاول بھٹو جواب بھی ٹھیک دے رہے ہیں. یعنی کہ انہوں نے تو شکایت کی ہے کہ اگر ہمارے ساتھ عام لوگوں کی طرح سلوک نہ ہوا, اگر ہمارے ساتھ یہ ہوا تو ہم پھر عدالت کے پاس. یہ یعنی کہ مجھے بات ان کی بڑی عجیب سی لگی ہے, یہ عام لوگ کس طرح سے آگے, یعنی کرمانی صاحب جو ہیں یا جن کی وہ نمائندگی کرتے ہیں, اگر وہ عام ہیں تو اس ملک میں کون سے لوگ ہیں جو خاص ہوں گے, جس ملک میں وزیر اعظم یا اس کے بچے عام ہوں, اور جس ملک میں عدالت کو یہ فکر پڑی ہو کہ ہم اپنی مرضی کے لوگ ہی جے آئی ٹی میں لگوا لیں کہ کہیں دوسرے لوگ نہ آ جائیں. تو یعنی اتنا اثر و رسوخ رکھنے والے لوگ, عدالت کے پاس اتھارٹی تو ہے اپنے لوگ لگانے کی. نہیں, انہی کہ عدالت اس میں کوئی تھوڑا سا ایک ابہام کہہ لیں, لیکن ایک تو یہ ہے کہ عدالت نے کہا جی کہ آپ نام ہمیں پیش کریں گے اور ہم ان کو ان میں سے اپروو کریں گے, یعنی کہ آپ کے پاس سفارشی, یعنی کہ آپ سفارش کر سکتے ہیں کہ یہ نام ہے.
لیکن جو عدالت نے 3 مئی کو ایک طریقہ اختیار کیا جی کہ آپ جو ہے 18 گریڈ تک کے لوگوں کی لسٹ منگوا لی، آپ نے اس میں سے جو دیکھنا ہے بجائے واٹس ایپ کالنگ کرنے کی بجائے نہیں کہ آپ اس میں دیکھ لیتے ہیں کہ ٹھیک. اب آپ نے پوائنٹ جو ریز کیا اسی حوالے سے ناظرین ہم نے دعوت دی خاص طور پہ جسٹس وجی الدین صاحب کو، فارمر سینئر جج آف دا سپریم کورٹ، کے ہمیں اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں. یہ نان پولیٹیکل روشنی ہوگی، بہت سی باتیں ہو رہی ہیں سیاست میں. جج صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. تھینک یو جی. جج صاحب واٹس ایپ کال ہی پر آپ سے ہم چاہیں گے کہ آپ کا موقف لیں کہ واٹس ایپ کال سب سے پہلے بتائیے گا کہ رجسٹرار صاحب کو کال کرنی چاہیے تھی اور واٹس ایپ کی یا نہیں، یہ طریقہ کار درست تھا؟ جی کہا یہ جاتا ہے کہ پہلے لینڈ لائن کی کال کی اور اس کے بعد واٹس ایپ کی کال کی، اور یہ بھی نون لیگ کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اس وقت کال کی جب تک کہ 3 ممبرز کی امپلیمنٹیشن بینچ اس وقت تک کانسٹیچیوٹ نہیں ہوئی تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی انیوژول سی بات ہے، اور کئی مرتبہ عدالتی کارروائیوں کو اندر سے بھی سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور یقیناً یہ معاملہ جو ہے وہ دیکھنا چاہیے. اب کچھ لوگوں نے سجیسٹ کیا ہے کہ اس کے لیے فل کورٹ بیٹھے. میں سمجھتا ہوں اتنی لمبی چوڑی گنجائش نہیں ہے. یہ ایک 5 رکنی بینچ ہے جس کا پارٹ ہرڈ کیا ہوا کیس ہے. انہی کو اس معاملے کو ایگزامن کرنا چاہیے، کیونکہ یہ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے کہ پرائم منسٹر صاحب کا کیس اچھا ہے یا برا ہے، لیکن جو قانونی ایکسپرٹس کا ویو ہے وہ یہ ہے کہ کمزور کیس ہے. تو لگتا یہ ہے کہ جیسے تمام پروسیڈنگز کو امپلوڈ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، تمام پروسیڈنگز کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور ایک اتنا ہائی آفیشل جیسا کہ سپریم کورٹ کا رجسٹرار ہو، اسے ابھی بینچ کانسٹیچیوٹ بھی نہیں ہوئی ہے، اور بنیادی طور کے اوپر وہ ایک ایڈمنسٹریٹو آفیسر ہے. اس کا جوڈیشل ورک اس حد تک محدود ہے کہ وہ پٹیشنز کو یا اپیلز کو ایگزامن کرتا ہے اور دیکھتا ہے کہ وہ قانون کے احاطے میں آتی ہیں یا نہیں آتی. اس سے زیادہ اس کی کوئی جورسڈکشن جوڈیشل نہیں ہے. تو اس طرح کا آدمی پہلی مرتبہ لینڈ لائن کال کرے، پھر واٹس ایپ کال کرے، اور ایک ایسے سبجیکٹ کے بارے میں جو ہائیلی سینسٹیو ہے. if the Prime Minister and his family are on trial, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ سینسٹیو کیس نہ صرف پاکستان میں کہیں پر بھی نہیں ہو سکتا. تو ایسے معاملات میں اس نوعیت سے انفارملی بات کرنا، اور جے آئی ٹی نے کرنا کیا ہے؟ جے آئی ٹی نے تو صرف ایویڈنس اکٹھی کرنی ہے. ایویڈنس کیا ہوتی ہے؟ یا تو اورل ایویڈنس ہوتی ہے یا ڈاکیومنٹری ایویڈنس ہوتی ہے. وہ تو کوئی بھی ایماندار 6 لوگ کر سکتے تھے، اس میں کسی خاص آدمی کی ضرورت ہی کیا تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو ایگزامن کرنا چاہیے، اور سوال یہ ہے کہ کون ایگزامن کرے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو 5 رکنی بینچ جس نے کہ اس کیس کو پارٹ ہرٹ کیا ہے، جس میں سے 2 ججز ڈیسائیڈ کر چکے ہیں، بقیہ 3 نے اپنا ویو فائنلائز کرنا ہے، اسی کو اس معاملے کو ایگزامن کرنا چاہیے. جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس خدشے کا اظہار کریں کہ کسی نے اس کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی، کہ اندر سے امپلوڈ کرنے کی، تو اس کا کوئی مقصد سمجھ نہیں آیا. کیونکہ بینچ آپ فرما رہے ہیں کہ بنا نہیں تھا امپلیمنٹیشن بینچ، لیکن جو آرڈر تھا 20 اپریل کا، اس میں تو یہ کہہ دیا تھا کہ ہمارے سامنے نام دیے جائیں گے. تو امپلیسٹ اس آرڈر میں یہ تھا کہ امپلیمنٹیشن بینچ تو یہی ہوگا. تو اس میں تو کوئی نہیں تھا، کوئی ڈاؤٹ نہیں تھا کہ یہی ججز ہوں گے جو امپلیمنٹیشن بینچ کا حصہ ہوں گے، کیونکہ آرڈر میں تو بڑی کلیئرلی لکھا ہے کہ ہمارے سامنے پیش کیے جائیں گے نام. تو there was no doubt کہ امپلیمنٹیشن بینچ ہی ہوگا. یہ بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے.
اور پھر اتنی کلیئر صورتحال میں، جیسے آپ نے ابھی بہت ایبلی کرٹیسائز کیا، اس کو ڈائگنوز کیا ہے اور انالیسس پیش کی ہے، تو اس صورتحال میں تو ایسے کسی کام کی گنجائش ہی کوئی نہیں تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ 3 رکنی بینچ جو ہے، انہوں نے سارا معاملہ اپنے اوپر لے کر کے ایک جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہائیلی سسپیشس سچویشن تھی، اس کو جو بھی کنسرنڈ آفیسر ہے اس کو ایک طریقے سے پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ کنسرنڈ آفیسر کون ہوا اس میں؟ رجسٹرار۔ جی رجسٹرار اور جی رجسٹرار، اور یہ بھی کہ ججز نے 2 روز پہلے جب بینچ بیٹھا ہے تو انہوں نے کہا یہ ہمارے کہنے پہ رجسٹرار نے کیا ہے، یہ بھی آپ اس بات سے بھی واقف ہیں؟ ہاں مجھے اس کا پتہ ہے، اور آئی تھنک کہ یقیناً انہوں نے رجسٹرار صاحب کی جو ایک ڈیویشن تھی اور بے معنی ڈیویشن تھی، جی چلیں اس کا کوئی سبسٹنس بھی ہو، چلیں اس کا کوئی فائدہ بھی ہو، چلیں اس کے نتیجے میں پرائم منسٹر صاحب کو کوئی نقصان بھی پہنچایا جا سکے، ایسی کوئی بات ہی وہاں نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک جس کو کہتے ہیں کہ ایک اچھا کام کرنے کی کوشش کی ہے، عدالت کو کنٹروورسی سے بچانے کی کوشش کی ہے، بٹ دین دی فیکٹ ریمینز کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اگر آپ اجازت دیں تو عمر چیمہ کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ سے، بس اس کے بعد ہم آپ کا شکریہ ادا کریں۔ جی عمر۔ جسٹس صاحب میں تھوڑی سی اس میں وضاحت کرنا چاہوں گا کہ وہ جب وہ 20 کو فیصلہ آیا اور اس میں یہ تھا کہ 1 ہفتے کے اندر اندر آپ نے نام پیش کرنے ہیں ان اداروں نے، تو وہ 26 کو نام آ گئے اور 26 یا 27 کو، تو یہ 28 کی واٹس ایپ کال ہے اور جس میں یہ بات کی گئی ہے کہ ان 2 لوگوں کے نام ڈال دیں۔ اچھا اس کے بعد جو 3 کو پہلی ہیرنگ اس میں نام نہیں تھے، جو پہلی ہیرنگ ہوئی ہے، اس کے باوجود انہوں نے اس میں نام نہیں ڈالے، تب جا کے انہوں نے کہا جی کہ BS-18 تو یہ ایک اور ڈائمنشن ہے کہ وہ جن اداروں کو کہا گیا انہوں نے نام نہیں ڈالے۔ تو جج صاحب جو فرما رہے ہیں کہ اس پہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، میرا خیال ہے اعتزاز احسن صاحب نے بھی کہا ہے کہ فل کورٹ ہونا چاہیے ریفرنس۔ جج صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ جی فرمائیے گا۔ میں ذرا سا جی فرمائیے۔ ذرا سا عرض کرنا چاہوں گا۔ دیکھیں بات یہ ہے، مجھے ڈیٹس کا ایکوریٹلی پتہ نہیں، اور عمر چیمہ صاحب نے جو بات کی ہے اس سے تو لگتا وہی ہے کہ جیسا میرا انیشل سوچ تھی کہ نام انہوں نے سبمٹ کرنے تھے، نام انہوں نے سبمٹ کیے، اور اس نوعیت کے نام سبمٹ کیے کہ جس میں سے خاص طور پر یہ 2 ادارے جو ہیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان یا SECP، ان میں وہ لوگ تھے ہی نہیں کہ جن میں سے تینوں میں سے کوئی ایک بھی مناسب آدمی نظر آتا۔ اس کے بعد اگر یہ کال ہوئی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر یہ اس میں irregularity نہیں ہے اور یہ کوئی اس طرح کی غلط بات بھی نہیں ہے۔ میرا امپریشن یہ تھا کہ ابھی نام نہیں آئے تھے، ابھی بینچ کانسٹیچیوٹ نہیں ہوئی تھی، اور انہوں نے اس سے پہلے ہی یہ کر لیا۔ تو اگر تو یہ صورتحال نہیں تھی جیسے کہ عمر چیمہ صاحب نے بتایا، تو I am never shy of accepting my mistakes. I stand corrected. بہت شکریہ جج صاحب ہمیں جوائن کرنے کا ہے۔ آپ نے ایک فارمر جج آف دا ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ سے سن لیا کہ ان کا کیا خیال ہے اس کال پر، اس واٹس ایپ کال پر۔ اب ہم بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد آئیں گے اور بات کریں گے سیاسی نوعیت جو ہے اس سب مسئلے کی۔ اسٹے ود اس۔ اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں۔ میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ۔
देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्ज़ों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए
पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है, तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 हो रही कि क्या अदलिया के मसले पर जो खासतौर पे सेनेटर निहाल हाशमी साहब के बाद उठा है, क्या उस पर जमातें जो हैं वो सियासत कर रही हैं, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग कर रही हैं? क्योंकि ये इल्ज़ाम है जो चौधरी निसार साहब ने भी लगाया आज। तो हम फवाद चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया, नाज़रीन इनके पास चलते हैं। फवाद चौधरी साहब, आप कल से आपका बार बार ये चल रही है खबर कि आप फरमा रहे हैं कि हुकूमत जो है वो फ़ोन टैपिंग कर रही है, वो जजेस के जो कॉल्स हैं उनको टेप कर रही है। आप किस बुनियाद पे ये कह रहे हैं? अच्छा नसीम, पहले तो ज़रा एक हिस्ट्री अपने पास रखिएगा कि 97 में जो सजाद अली शाह साहब का तनाज़ा शुरू हुआ था नवाज शरीफ साहब से, उस वक्त भी मामला जो हुआ था वो यही हुआ था कि फ़ोन टैपिंग हो रही है जजेस के फ़ोन की, और वो मामला फिर आगे बहुत बढ़ गया और फिर आपको मालूम नहीं है वहाँ पर जो हुआ। यहाँ पर जो अंसार अब्बासी साहब ने खबर दी व्हाट्सएप की, एक तो दो ग्रुप्स बिल्कुल इसको जो है एक बना के सुप्रीम कोर्ट को मेलाइन करने का एक खबर को इसको एंगल दे रहे हैं। हालांकि खबर बीच में कुछ भी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट तो पहले दिन से कह रही थी कि हम नाम देंगे JIT के, और उन्होंने नाम दिए JIT के। इसमें मतलब कोई खबर वाली तो बात ही नहीं है। लेकिन कहा यह जा रहा है कि एक व्हाट्सएप कॉल रजिस्ट्रार ने की और उनसे ये जाहिर किया जा रहा है कि जैसे सुप्रीम कोर्ट में कुछ साजिश हो रही थी कुछ लोगों को JIT में डलवाने की। अच्छा, अब ये खबर नुमाइंदे को लीक हुई। अब या तो SCCP के चेयरमैन जो है उन्होंने ये खबर लीक की, या हुकूमत जो है वो उनके फोन मॉनिटर कर रही थी। तो मैं ये सवाल उठा रहा हूँ कि IB से और SCCP के चेयरमैन से आप बुला के पूछ लें कि जनाब आपने ये जो ऑफिशियल कम्युनिकेशन है लीक हुई, या IB से पूछ लें कि आप किसके हुक्म पर किस किस के फोन टैप कर रहे हैं। क्योंकि फोन टैपिंग पाकिस्तान में बहुत कॉमन है। जब किसी आदमी को ब्लैकमेल करना हो उसकी निकाल दी जाती है, कर दिया जाता है। अच्छा जी फवाद, जस्ट उस पे एक बात जो फैक्चुअली है वो पता आपको होनी चाहिए कि खत जो लिखा है SCCP के चेयरमैन ने, उन्होंने रजिस्ट्रार साहब को खत लिखा कि आपने ये व्हाट्सएप कॉल किया, और वो खत उन्होंने कॉपी कर दिया उनको लॉ सेक्रेटरी को। तो ये जो है ना कि बात इस तरह पब्लिक नहीं हुई, और जो कॉल थी किसी ने ख़ास रिकॉर्ड की, जिसको कॉल आई थी उन्होंने स्क्रीनशॉट लेके तो ये उस पे ले आए ऑन रिकॉर्ड। ये बात फैक्चुअल है। तो ठीक है, उनको पूछा जाना चाहिए उन्हें ऑफिशियल कम्युनिकेशन बिटवीन द सुप्रीम कोर्ट और रजिस्ट्रार को उन्होंने लीक क्यों किया, और उन्होंने जिस तरीके से फिर, क्योंकि देखिए हामिद मीर साहब ने बड़ा संगीन इल्जाम लगाया है। उन्होंने कहा है कि सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल ने उनको अप्रोच किया और ये खबर लगाने का कहा, बशर्ते कि वो ये एंगल दें कि सुप्रीम कोर्ट एक साजिश में इन्वॉल्व है। अब यही खबर बाद में अंसार अब्बासी साहब ने दी और वही एंगल दिया जो हामिद मीर साहब बता रहे हैं। अब या हामिद मीर साहब से पूछा जाए कि वो ये बात, क्योंकि ये तो ऐसे ही है ना जैसे डॉन लीग की बात हो रही थी कि आपने ऑफिशियल जो सीक्रेसी का आपने बात की हुई है, आपने ओथ लिया हुआ है बरकरार रखने का, वो आपने नहीं रखा और आपने दिया। हामिद मीर साहब ये बात कर रहे हैं, अंसार अब्बासी साहब ने वो खबर। अच्छा ठीक है जी, मैं मियां साहब के पास जाती हूँ। अच्छा एक तो खैर फवाद चौधरी साहब, इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास आप ये जो बातें हो रही है उनकी बिना पर आप कह रहे हैं कि हुकूमत ने रिकॉर्डिंग करवाई है, उससे ज्यादा कोई एविडेंस नहीं है। मियां लतीफ साहब ये सुनिएगा, ये जो अभी आपने फरमाया इन्होंने फवाद चौधरी साहब ने, तो आप इस पर क्या कहेंगे कि हुकूमत क्या ये एंगल देना चाह रही थी और उसने ये खबर दी, और खबर दी डिस्टॉर्ट करने के लिए? फवाद चौधरी की इस सवाल का आप क्या जवाब देंगे? देखें, पहली बात तो ये है कि फवाद बात कर रहे हों या कोई और बात कर रहा हो, हक़ाइक़ ये हैं कि 4 साल से एक ग्रोह ऐसा है जो अदारों के दरमियान जो है वो कशीदगी चाहता है और कशीदगी से अपने ढंग की ख्वाहिश जो है उस पर अमल चाहता है। मगर मैं ये कहूँगा कि वो 97 हो या 2002 हो, माजी से हमें सीखना चाहिए। और इमरान खान साहब 2002 में असम्बली के मेंबर थे जब डोगरा कोर्ट थी, और जब अदारों के साथ जो खलवाड़ परवेज़ मुशर्रफ साहब कर रहे थे, इमरान खान साहब ने असम्बली का मेंबर होने के बावजूद असम्बली में इसके लिए आवाज़ नहीं उठाई। आज जो अदारों की
اپنا تحفظ کی بات کر رہے ہیں، اداروں کو تحفظ دینے کی بات کر رہے ہیں، اداروں کے لیے جنگ لڑنے کی بات کر رہے ہیں، تو ان کے ذہن میں یہ بات رہنی چاہیے اور قوم کے ذہن میں یہ باتیں ہیں کہ کس نے اداروں کی آزادی اور اداروں کی مضبوطی کے لیے کام کیا، اپنی جان کو ہتھیلی پر رکھ کر وہ باہر آئے اور اداروں کو نہ صرف آزاد کروایا، مضبوط کرنے کے لیے ایک تحریک چلائی۔ اب بات کیا ہے؟ اب بات یہ ہے وہ تھوڑی سی جی تاریخ میں سب انوالو تھے جی، یعنی کہ دیکھیں نا 1997 میں جو تھا پوری قوم انوالو تھی۔ میں عرض کرنے لگا ہوں کہ 97 میں کوئی الزام لگاتا ہے صحیح ہے یا غلط ہے، میں اس تفصیل میں جائے بغیر یہ کہتا ہوں کہ ماضی سے ہمیں سیکھنا چاہیے۔ میں یہ اب بات کر رہا ہوں کہ عدلیہ کی آزادی کے لیے پوری قوم نے ایفرٹ کی، کسی نے تھوڑا اس میں حصہ ڈالا، کسی نے زیادہ ڈالا، مگر ساری قوم کی یہ خواہش تھی کہ عدلیہ جو ہے وہ آزاد ہو اور یہ ایک مضبوط ادارہ ہو۔ لیکن میاں صاحب ہم آج کی بات کر رہے ہیں، اب کی بات کر رہے ہیں، اگر آپ 4 سال اب کی بات کریں نا میاں صاحب، ابھی کی بات کریں۔ میں آج کی بات کرنے لگا ہوں نا، مجھے ابھی کی بات کرنے ہی دیں گی تو میں کروں گا نا۔ میں تو پچھلا ایک جو سیاق و سباب تھے اس کے حوالے سے تھوڑا میں نے عرض کیا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج وہ باتیں لوگ کر رہے ہیں جنہوں نے چیف جسٹس کا نام لے کر ان کی تصحیح کی، آج بات وہ کرنے کی خواہش کرتے ہیں اداروں کی آزادی کی، وہ بات کر رہے ہیں جنہوں نے اداروں کو کھلواڑ بنایا۔ عمران خان صاحب آج کی بات پہ آئے نا، کیونکہ اگر آپ پرانی بات کریں گے کیا میں کہوں میاں صاحب آج کی بات پہ یہ بتائیں کہ آپ کے بھی تو لوگ ہیں جو تنقید نہیں، مجھے بتا دیں آج کے حوالے سے نہیں، آج کے حوالے سے سوال یہ بنتا ہے کہ اس وقت جو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی پی ایم ایل این کیونکہ جی آئی ٹی پہ کی وجہ سے زور پڑ رہا ہے، اس پر دباؤ پڑ رہا ہے پرائم منسٹر کے خاندان پہ، تو اس لیے انصار عباسی نے بھی کہا کہ کیٹ اینڈ ماؤس گیم کھیلی جا رہی ہے جی آئی ٹی کے ساتھ جہاں تک پرائم منسٹر صاحب کے خاندان کا تعلق ہے اور پی ایم ایل این کا تعلق ہے، اس پر فوکس کریں۔ دیکھیں میری بات سنیں نا، ابھی یہ بات کی جا رہی تھی کہ خاص اور عام کی بات کی جا رہی تھی، جو آپ نے کلپ ابھی سنوایا کسی کا مجھے اب نام نہیں یاد آ رہا، کسی کا آپ نے سنوایا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی عام بندے ہیں تو پھر خاص کون سے ہیں۔ آصف کرمان، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک سٹنگ پرائم منسٹر کی اولاد جو ہے، ایک سٹنگ عمر چیمہ نے آصف کرمانی صاحب کی بات پر کامنٹ کہ اگر سٹنگ جی چلیں اس طرح ہی کہہ لیں، میں یہ کہتا ہوں کہ آج اگر سٹنگ ایم پی اے سٹنگ پرائم منسٹر کے بچے جو ہیں وہ جے آئی ٹی میں پیش ہو رہے ہیں اور اس پر تحفظات بھی اپنے اظہار کر رہے ہیں اور تحفظات کے باوجود اسی کے سامنے پیش بھی ہو رہے ہیں، تو اس سے اداروں کی مضبوطی اور کیا ہوگی۔ ایک وقت تھا جو آپ کہیں گی کہ پھر ماضی کی بات کر رہا ہوں، تو ماضی میں تو یہ ہوتا رہا ہے کہ گھر بلا کر ججز کو فیصلے لکھوائے جاتے تھے، پرویز مشرف یہ کرتے نہیں رہے، اس کے باوجود اگر ہمارے احتساب کی بات کی جاتی ہے تو پرویز مشرف کے دور میں سر بات یہ ہے کہ وہ تو سکرین پر نہیں ہے، تو ہمارا تو احتساب اس نے میں کہتا ہوں بے دریک کیا اور کوئی اس میں رکاوٹ نہیں تھی ان کو۔ 10 سال اگر انہوں نے احتساب کیا تو اس میں ہم پاک صاف نکلے، تو میں کہتا ہوں آج ہمیں اس جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہونے میں کیا حرج ہے۔ اچھا جی بریک لیتے ہیں، جے آئی ٹی میں پیش ہو رہے ہیں اور جب بلائیں گے تب ہوں گے۔ اچھا بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، اس گفتگو کو جاری رکھتے ہیں، اسٹے ود اس۔ میرا بچہ 1 سال کا ہو گیا ہے، پورے گھر میں گھومتا پھرتا ہے، اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں۔ میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور
मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट की गुलाम क्यों? क्रिकेट के दुश्मन का इनकार, शाहीन उड़ान भरने को तैयार, अनुष्का से पूछ कोहली यार। मजीद भी आपको दिखाएंगे। फ्रूट माफिया पर कारीवार, बड़े भाई फिर तैयार, दरमियानी रस्ते के मुतलाशी निसार, मोहम्मद अली। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफे की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है, जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में।
देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनून की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा। इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्ज़ों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानी। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है, उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है कि अदलिया के मामले पे क्या सियासी पॉइंट स्कोरिंग हो रही है या चीज़ों में वज़न है जो तमाम सियासी जमातें उठा रही हैं। ये बताइएगा चौधरी साहब, ज़रा सुनिए कि आपके लीडर ने आज क्या कहा है कि वो क्या करेंगे अगर कोई मसला पैदा हुआ। आज मैं पैगाम दे रहा हूँ ये शरीफ माफिया को, गॉडफादर को, ये 97 नहीं है, किसी किस्म का अब आपने वारदात की, मेरा वादा कि मैं इस कौम को सड़कों पर निकालूंगा और फिर आपको छुपके गिरने की जगह नहीं मिलेगी, आपके लिए पाकिस्तान की ज़मीन तंग हो जाएगी। जी फवाद, ये बताइएगा कि इमरान खान साहब का क्या मतलब है कि अगर कोई वारदात की, किस चीज़ को वारदात कह रहे हैं और फिर कह रहे हैं मैं सड़कों पर निकल आऊँगा, तो क्या इनके जहन में क्या है? अच्छा जी, वो तो इस वक्त फवाद चौधरी साहब नहीं है लाइन पर, उनसे कांटेक्ट करते हैं फिर। जी उमर, आप बताएं कि ये अब जो पोजीशन ले रहे हैं इमरान खान साहब। नहीं, मुझे ये किस चीज़ की वार्निंग वैसे किस चीज़ की दे रहे थे?
وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر حکومت نے کوشش کی کہ پریشرائز کرنے کی عدلیہ کو، اور یہ 1997 ہی 1997 میں آپ کو بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے کہ ایکچولی جا کے دھاوا بول دیا تھا سپریم کورٹ پہ. نہیں ہے، میرا نہیں خیال کہ گورنمنٹ اس دفعہ کو دعویٰ بولنے چاہتی ہے. جس طرح میں نے پہلے وہ نہال ہاشمی صاحب کی بات کی، یعنی کہ میں آئی واز ریئلی اپسیٹ کہ جو ان کی بہت سخت زبان تھی، یعنی کہ ریکارڈ قسم کی سخت زبان تھی، لیکن اس کے بعد گورنمنٹ نے یعنی کہ اپنی طرف سے کوئی انہوں نے جتنا وہ کچھ کر سکتے تھے، جس طریقے سے گڑگڑا کے وہ معافی مانگ سکتے تھے، جو بھی طریقہ ایف آئی آر کا بھی کہہ دیا اپنے بندے کے خلاف، ایون کہ کوئی پی ایم ایل این کے ورکرز نے اس کے خلاف مظاہرے تک شروع کر دیا، اس کو سینٹ سے آپ نے فارغ کر دیا، ممبرشپ معطل کر دی. تو اگر وہ 97 والی بات کرنی ہو تو میرا نہیں خیال کہ وہ اس طرح کے کام کریں گے. جی فواد چودھری صاحب وہ کہہ رہے ہیں، آپ نے سنا عمر چیمہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اتنا کچھ کر دیا حکومت نے اس وقت، نواز شریف صاحب نے، پرائم منسٹر نے، نہال ہاشمی صاحب کی جو باتیں ہوں اس کے رد عمل میں، کہ یہ عمران خان صاحب جو 1997 کی بات کریں وہ تو حالات پیدا نہیں ہونے والے، تو یہ تھریٹ کیوں دے رہے ہیں، یہ چیلنج کیوں پھینک رہے ہیں؟ دیکھیں میرا یہ خیال ہے کہ حکومت میں دو گروپ ہیں. ایک گروپ ہے جو بڑی اگریسو اپروچ لینا چاہتا ہے اور وہ 97 والی بات کرنا چاہ رہا ہے. مثال کے طور کے اوپر اب سے کچھ دیر پہلے خواجہ سعد رفیق نے لاہور میں تقریر کی ہے اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو ججز نے ریمارکس کیے ہیں وہ عوام کی توہین ہے. تو یہ نہیں کہا جا سکتا، لیکن چودھری نثار نے صبح جو ہے وہ جو اسٹیٹمنٹ تھی وہ مختلف ہے اس بات سے. تو مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ میرا تجزیہ ہے، ظاہر انفارمیشن تو نہیں ہے ہو سکتی مجھے نون کی، کہ نون لیگ میں دو گروہ ہے. ایک گروپ جو ہے وہ اگریسو اسٹانس لینا چاہتا ہے، ایک تھوڑا جو ہے وہ لائن ڈاؤن لینا چاہتا ہے. اب یہ آگے جو حالات جا رہے ہیں یہ دیکھیں گے کہ جے آئی ٹی میں ان کے ساتھ کیا معاملہ آتا ہے. اگر ان کو لگ رہا ہے کہ ہمارے خلاف معاملہ جا رہا ہے تو پھر یہ اگریسو ہو جائیں گے، اور اگر لگ رہا ہے کہ کچھ بیچ بچاؤ ہو جائے گا تو پھر لائن ڈاؤن اپروچ لیں گے. تو مجھے لگتا ہے کہ ایک ہفتے میں آپ دیکھیں گی کہ پی ایم ایل این کی اگلی اسٹریٹجی ہمیں سامنے آ جائے گی. لیکن اس وقت تک جس طرح سے جے آئی ٹی جا رہی ہے، یہ جو کوسچنز ہیں ان میں بچنے کا چانس بڑا مشکل ہے، کیونکہ دیکھیں اس میں جو پراپرٹیز کے سارے پیپرز ہیں وہ انہوں نے دینے ہیں. پھر جو سب سے امپورٹنٹ بات ابھی تک، کیونکہ جے آئی ٹی تو دیکھیں ہم پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ جے آئی ٹی کی پروسیڈنگز ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے. اب یہ پی ایم ایل این کہہ رہی ہے کہ یہ ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے اور ہمیں دھمکایا جا رہا ہے. تو پھر تو ان کو چاہیے کہ ہمارے موقف کی تائید کریں اور کہیں کہ اس کو ٹرانسپیرنٹ کریں اور سب کے سامنے ہونی چاہیے. اچھا، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹرانسپیرنٹ آپ کا موقف تھا کہ ہو، اور پی ایم ایل این اس وقت نہیں چاہ رہی تھی. ہم پوچھتے ہیں ابھی میاں صاحب سے، اس کے بعد بریک لیتے ہیں ناظرین اور گفتگو رکھتے ہیں. اسٹے ود اس. میرا بچہ 1 سال کا ہو گیا ہے، پورے گھر میں گھومتا پھرتا ہے. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں. کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے، جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی، سوچ بچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس ڈی این اے. ہم عوام ہیں یا رعایا؟ ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟
अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब। क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी ज़िंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा। एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात का जवाब नहीं। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात इसी पर कर रहे हैं कि अदलिया के हवाले से और आज आपने देखा कि चौधरी निसार साहब जो इंटीरियर मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा कि ये सियासत करने की कोशिश की जा रही, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग, और उन्होंने कोशिश की कि सब ठंडे हों। और अभी बड़ी अहम बात आपने सुनी फवाद चौधरी साहब से, जिन्होंने ये कहा कि अभी इनका ख्याल ये है कि PMLN में कोई हिकमत अमली हतमी तौर पर डिसाइड नहीं हुई। और फवाद चौधरी साहब का ये कहना अहमियत रखता है, क्योंकि ये नॉर्मली इनका जो कहना होता है वो ये कि जी PMLN ने डिसाइड कर लिया बदलिया के ख़िलाफ़ जाएंगी। मियाँ लतीफ़ साहब ये बताइएगा कि अभी जो ये कह रहे थे फवाद चौधरी साहब के लाहौर में आपके लीडर जो हैं, मिनिस्टर भी हैं रेलवेज़ के, उन्होंने ये साद रफ़ीक साहब ने कहा कि अवाम की जो है तौहीन की है अदालत ने ये बात कह के। अच्छा, फिर 2 दिन पहले जो आप लोगों की तरफ से प्रेस रिलीज़ आई, जो बेनामी आई प्रेस रिलीज़, उसमें ये कहा गया बड़ी क्लियरली कि तर्जुमान ने कहा कि जो इस तरह के बेबुनियाद रिमार्क्स की वजह से खुद अदलिया के जज साहिबान के हलफ और ज़ाब्ताई इखलाक की मुनाफी होती है। तो क्या कहें हम कि ये PMLN अटैक तो कर रही है जुडिशरी को, या ना कहें? जी मियां जावेद लतीफ़ साहब। जी कुछ प्रॉब्लम हो रहा है? हाँ, ये बताएं, मैं आप ही के पास आती हूँ। ये बताएं कि ये जो आई थी बेनामी प्रेस रिलीज़, उसमें तो बड़ी क्लियरली कहा था कि जी आप वायलेट करें कोड ऑफ कॉन्डक्ट भी, और साथ आप कर रहे हैं इसको वायलेट आप अपने ओथ को। तो उसमें तो बहुत से लोगों ने उसकी तशरीह ये की कि अब ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ले जाएंगे। ये तो आप नहीं, मेरे ख्याल अभी जो है ना नून लीग वाले, पहले तो देखें जब व्हाट्सएप वाली कंट्रोवर्सी शुरू हुई है और वो नवाज शरीफ की फेवर में जा रही थी, ठीक है, उसके बाद हाशमी साहब का बयान आया, इनके अगेंस्ट होगी चीज़ें। जब हाशमी साहब का कंटेम्प्ट के केस में बुलाया तो अदालत की तरफ से जो एक जज साहब के रिमार्क्स हैं उनकी वजह से फिर जो है यानी कि वो मामला नवाज शरीफ की फेवर में चला गया। अब ये है कि उसके बाद नजर ये फूंक कर कदम रखे हैं, जिस तरह आपने यानी कि वर्ड इस्तेमाल किया बेनामी प्रेस रिलीज,
ٹھیک ہے, انہوں نے بنامی کے کیے, اس پہ کوئی ایکشن ہی نہ زیادہ ہو جائے. تو آپ کا کیا خیال ہے لاسٹ لائن اب اس چیز کا اندازہ میرے خیال ہے 5 تاریخ کو پتا چلے گا. 5 تاریخ کو پتا چلے گا کہ حکومت کی حکمت عملی کیا ہوتی ہے. اس وقت تو 2 ٹریکس پہ لگتا ہے حکومت چل رہی ہے. عدلیہ کے حوالے سے ناظرین اس کا پروگرام اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو, یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص